अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और मेरे चैनल पे आप सबको वेलकम। तो ये सुबह का नाश्ता मेरा और साथ मेरी नवासी का। तो बस यहाँ हम लोग उसके लिए अंडा फ्राई कर दिया था और मेरे लिए खागीना बना लिया था। तो बस नाश्ता वगैरह करने के बाद फिर मैंने सारे किचन में बर्तन वॉश किए, किचन के काउंटर वगैरह साफ़ किए और उसके बाद फिर मैं जल्दी आ गई। मैंने कहा पहले मैं इस्त्री का काम शुरू करूं, क्योंकि मैं काफ़ी दिन से बीमार चली आ रही थी। तो कॉट में कपड़े जमा होते जा रहे थे, मुझे टेम्परेचर था, मैं खड़ी नहीं हो सकती थी। बस मैंने कहा ये जो बच्चे हैं इनका ये था कि जिसको जो कपड़ा ज़रूरत है वो अपना इस्त्री करके। तो जिस तरह से मैं सारों के कपड़े इस्त्री करके और हैंग करती हूँ वो तरीका कुछ भी नहीं हो रहा था। तो बस मैंने ये तो अल्लाह का शुक्र है, ऑटोमेटिक मशीन है, कपड़े उसमें धुलते रहते हैं और आते रहते हैं खुशक होकर। तो ये कॉर्ड जो है ये हर वक्त इतना ज़्यादा भर गया था, मैं मुझे बड़ी टेंशन हो रही थी कि कॉर्ड बहुत भर गया है और इसमें हम सिर्फ इस्त्री के कपड़े रखते हैं। तो बस यहाँ मैंने ये बेटे की जैकेट इस्त्री की। इसने मुझे इस्त्री करते हुए देख लिया तो इसने कहा आपने मेरी जैकेट धो दी। मैंने कहा तो धोती ना, आप मरी से होके आए हो तो इतनी ज़्यादा इसमें डस्ट वगैरह मुझे नज़र आ रही थी। तो कहता है कि ना धोती मैं इसको ड्राई क्लीन करवा लेता, इसके कलर फेड हो गए हैं। मैंने कहा तो होने दो कलर फेड मतलब मेरा तो जब तक कपड़ा अच्छी तरह से वॉश ना हो, पाक मतलब जो हो जाए, तो बस तभी मेरी तसल्ली होती है। तो वो बस यहाँ फिर मैंने कहा चलो बस मैंने तो अब धो दिए और कपड़े में थोड़ी सी नमी हो ना तो उसको आयरन करना बड़ा आसान होता है, बड़े जल्दी और बड़े अच्छे से इस्त्री हो जाते हैं। तो बस यहाँ मैंने कुछ बेटी के एक दो जोड़े इस्त्री किए, इसकी जैकेट और कुछ इसके कपड़े इस्त्री किए छोटे बेटे के, और कुछ एक आध सूट अपना इस्त्री किया, इनके बाबा के किए। और बस मतलब मेरी कोशिश थी, मेरा दिल चाह रहा था कि मैं पूरी कॉट ही इस्त्री कर लूँ ना, लेकिन मुझे दोपहर के खाने की भी फ़िक्र थी, खाना वगैरह भी बनाना था। तो बस यहाँ कुछ कपड़े मैंने जितने मैं कर सकती थी, तकरीबन मेरे 2.5 घंटे मैं मुसलसल खड़े होकर मैं इस्त्री करती रही। और शुक्र है लाइट भी नहीं गई, वरना तो लाइट आजकल बहुत ज़्यादा जा रही है। कुछ कपड़े मैंने छोटी बच्चियों के इस्त्री किए जो उनके घर के पहनने के थे। और बस उसके बाद फिर मैं आ गई, मैंने लंच बनाना था दोपहर के। तो मैंने इसमें मटर वाले चावल मैं बना रही थी। तो मैंने मटर छीले और प्याज ब्राउन करके उसमें गरम मसाला, नमक, मिर्च और ये सब डाल के और मटर डाल के और एक दिन पहले मैंने आलू गोश्त बनाया था तो वो भी थोड़ा सा उसका सालन बचा हुआ था। मैंने कहा चलो वो भी मैं इसी में डाल दूंगी तो ज़रा इसका टेस्ट और अच्छा बन जाएगा। तो बस ये मटर को फ्राई करके और फिर मैंने सालन इसमें डाल दिया था। और यहाँ साथ ही मैंने कहा मैं रात की हांडी भी साथ ही बना लेती हूँ, तो उसके लिए मैंने प्याज फ्राई किया, मसाले ये नमक, मिर्च, हल्दी और कुटा हुआ धनिया, ज़ीरा ये सब ऐड करके। और मैं बना रही थी मटर, आलू और शिमला मिर्च। तो यहाँ मैंने इसमें 4-5 बड़े साइज़ के टमाटर इसमें काट के ऐड किए, क्योंकि भुजिया में टमाटर बहुत अच्छे लगते हैं और बड़ा अच्छा टेस्ट बनता है। तो बस यहाँ मैंने इसमें टमाटर ऐड किए और ज़्यादा टाइम जो है वो सब्ज़ी बनाने में, मटर छीलने में मुझे ज़्यादा लगा। बाकी शिमला मिर्च और आलू वगैरह वो तो बड़ी जल्दी जल्दी मैंने कटिंग कर ली। और चावल को मैंने भिगो के थोड़ा सा रखा था, 15-20 मिनट के लिए, बासमती चावल थे। तो बस ये इनको छन्नी में मैंने फिर थोड़ा सा ड्राई कर लिया और इसमें पानी एडजस्ट करके और इनको बॉयल आने के लिए इनको मैंने रख दिया। और साथ ही मेरी सब्ज़ी भी तैयार हो रही थी। और सॉरी, मेरा गला अभी भी बड़ा तकलीफ़ कर रहा है। तो ये फिर मैंने इसके टमाटर जब थोड़े से भुन गए, थोड़ा सा मेल्ट होने लगे, तो बस फिर मैंने ये सब्ज़ी वॉश करके और बास्केट में इसको मैंने रख दिया था ताकि इसका पानी अच्छे से निकल जाए। और कुछ रेड कलर की शिमला मिर्च थी और कुछ ग्रीन कलर की थी, और बस ये मैंने काट के। और यहाँ एक हफ्ता पहले ये इनके बाबा टमाटर की क्रेट लेकर आए थे।
تو میں نے اس میں سے کچھ جو ریڈ تھے وہ میں نے نکال لیے تھے، میں یوز کر رہی تھی ہانڈیوں میں، تو آج میں نے کریٹ کا ڈھکن کھول کے دیکھا تو اس میں اور بھی کافی سارے ریڈ ہو گئے تھے، یہ گرین ٹماٹر تھے سارے۔ تو بس پھر میں نے جو اتنے ریڈ ہوئے تھے ان کو میں نے کہا میں ساری کریٹ میں نے پلٹا کے اور اس میں سے گرین میں نے کریٹ میں ڈال دیے، تاکہ یہ میں ان کو اخبار میں لپیٹے رہوں تو یہ جلدی اس کے یہ ریڈ ہو جائیں گے۔ تو یہ بیٹا میرا کہہ رہا تھا ان کو باہر دھوپ میں رکھو تو ایک ہی دن میں ہو جائیں گے۔ میں نے کہا نہیں، اتنی جلدی کیا ہے، مطلب اس کریٹ میں اندر بھی پڑے رہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اب تو موسم اتنا ٹھنڈا ہے، ہمارے فریج میں شاید اتنی ٹھنڈک نہیں ہوگی جتنی ہمارے فریج کے باہر ٹھنڈک ہے۔ تو بس میں نے گرین جو ٹماٹر تھے وہ میں نے واپس پیٹی میں ڈالے اور ان کو اخبار میں واپس لپیٹ دیا، اور ریڈ والے سارے الگ کر لیے۔ بس اس طرح سے یہ سارا کچھ کر کے اور کاؤنٹر کی دوبارہ سے صفائی کر کے، اور پھر میں نے سبزی میری اتنی دیر میں کک ہو گئی تھی، بس اس میں نے ہرا دھنیا گارنش کر دیا، اور ہری مرچیں وغیرہ بس میں پہلے ڈال چکی تھی، اور اس کو پھر میں نے تقریباً یہ مطلب کک ہو گئی تھی تو بس اس کو مکس کر کے، اور چاول بھی میرے دم لگ گئے تھے، اور جب میں یہ سارا کک کر رہی تھی تو اس وقت مجھے خیال آیا کہ مطلب شملہ مرچ تو میرا بڑا بیٹا نہیں کھاتا، تو بس مجھے اتنی ٹینشن ہوئی، میں نے جلدی سے ماش کی دال کو نمک مرچ ہلدی ڈال کے اور بوائل کر کے رکھ لیا، اور میں نے کہا جب یہ مطلب وہ بہت رات کو آتا ہے، تقریباً رات 8 بجے تک گھر پہنچتا ہے، تو میں نے کہا بس جب وہ آئے گا تو میں اس کے لیے ٹماٹروں کا تڑکا وغیرہ لگا کے یہ دال اس کے لیے وہ کر لوں گی۔ تو بس چاول بھی میرے دم لگ گئے اور سبزی بھی میری تیار ہو گئی، اور ساتھ دال بھی میں نے تیار کر کے رکھ دی، اور یہ میں نے اپنے لیے ارکے گلاب اور بارتنگ کا قہوہ بنا کے رکھا ہوا تھا، تو اس کو میں نے اوون میں چلا کے اپنے لیے گرم کیا، اور میں اتنی زیادہ میں تھک گئی تھی کیونکہ اتنی زیادہ 2.5-3 گھنٹے میں استری کرتی رہی اور اس کے بعد کچن میں کھڑی رہی، اس سے پہلے میں نے برتن وغیرہ سارے واش کیے تھے، تو بس خوب تھک ٹوٹ کے میں باہر دھوپ میں آ گئی۔ میں نے کہا تھوڑا سا اپنی ہڈیوں کو ذرا قدرتی وٹامن ڈی دیا جائے، تو یہ اللہ پاک نے کی بڑی رحمت ہے، اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے کہ تھوڑا سا یہ دھوپ کا ذریعہ اللہ پاک نے بنایا ہوا ہے گھر میں۔ اور میں نے کہا بس چیئر پہ تو میں نہیں بیٹھ سکتی، میں تھوڑا سا دھوپ میں یہ قہوہ پیوں گی اور تھوڑا سا لیٹ جاؤں گی، جب کیونکہ گھر میں کوئی بھی نہیں تھا، بچے وغیرہ کوئی بھی نہیں تھے، سب اسکول میں تھے، اور ابھی تک ان کے بابا بھی نہیں آئے تھے، تو بس میں نے دھوپ میں بیٹھ کے قہوے کو انجوائے کیا، اس کو ٹھنڈا کر کے میں گھون گھون پیتی رہی، اور میرے گلے کو کافی اس سے آرام آیا۔ اور کھانا وغیرہ میں نے ڈش آؤٹ بھی نہیں کیا، میں نے کہا جب آئیں گے تبھی نکالوں گی، کیونکہ اب سردی کی وجہ سے اتنی جلدی کھانا ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ تو یہاں بس پھر دوپہر کا کھانا وغیرہ تو ہو گیا تھا، پھر میں نے شام کے لیے میں نے اپنے بیٹے کے لیے میں نے کہا دال کو میں تڑکا لگا کے رکھ دوں، جب بھی آئے تو پھر وہ پھر پہنچ گیا تھا، تو میں نے کہا جب تک تم فریش ہو کے آؤ میں تمہارے لیے یہ جلدی تیار کرتی ہوں۔ تو یہاں میں نے ٹماٹر آئل میں یہ فرائی کیے، اور ساتھ یہ دال کو میں نے بوائل کیا ہوا تھا، اور نمک مرچ ہلدی وغیرہ سب ڈال کے، اور سوری ہلدی آج میں نے نہیں ڈالی تھی، اور پھر میں نے یہ تھوڑا اور اس میں ہری مرچیں اور نمک وغیرہ ایڈ کیا تاکہ ٹماٹر وغیرہ کے ساتھ مسالہ پھیکا نہ لگے، اور یہ اتنے مزے کی تیار ہوئی تھی، بچوں نے سبزی وغیرہ چھوڑ کے سب نے دال ہی خوشی سے کھائی، اور چھوٹی بچیوں نے کہا آپ ہمارے لیے چائے بنا دو، تو بس ان کے لیے میں نے چائے بنائی، بیٹے کے لیے میں نے پراٹھا بنایا اور کچھ روٹیاں بازار سے منگا لیں، اور بس یہ میں نے ساتھ سبزی اور دال وغیرہ اس کے لیے نکال کے رکھے کہ وہ اپنی ٹرے لے جائے، بچے بھی کھا لیں۔ تو مجھے بتائیے گا میرا ولاگ آپ کو کیسا لگا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔